वसीला उर्दू टीवी टीम की जानिब से मुल्क में सुकूनत पजीर और मुल्क से बाहर मुकीम तमाम हिंदुस्तानियों की खिदमत में यौम आज़ादी मुबारक हो। परचम कुशाई की कुछ झलकियां मुलाहिजा फरमाएं। अब देखिए, कोरोना के समय, उसके पूर्व हमारे देश में सिर्फ एक लैब थी टेस्टिंग के लिए। आज 1400 लैब्स का नेटवर्क है, हिंदुस्तान के हर कोने में फैला हुआ है। जब कोरोना का संकट आया तो एक दिन में सिर्फ 300 टेस्ट हो पाते थे। इतने कम समय में हमारे लोगों ने वो शक्ति दिखा दी है कि आज हर दिन 7 लाख से ज्यादा टेस्ट हम कर पाए। कहां 300 से शुरू किया था और कहां हम 7 लाख तक पहुंच गए। देश में नए एम्स, नए मेडिकल कॉलेज का निर्माण, आधुनिकीकरण की दिशा में निरंतर प्रयास ये हम कर रहे हैं। 5 साल में एमबीबीएस, एमडी में 45,000 से ज्यादा स्टूडेंट्स के लिए सीटों की बढ़ोतरी की गई है। गांव में 1.5 लाख से ज्यादा वेलनेस सेंटर, और उसमें से करीब 1/3 तो ऑलरेडी कार्यरत हो गए हैं, जिन्होंने इस कोरोना में बहुत बड़ी मदद की है। कोरोना के काल में वेलनेस सेंटर्स की भूमिका ने गांव की बहुत बड़ी मदद की है। हेल्थ सेक्टर में आज से एक बहुत बड़ा अभियान शुरू होने जा रहा है और उसमें टेक्नोलॉजी का भी बहुत बड़ा रोल रहेगा। आज से नेशनल डिजिटल डिजिटल हेल्थ मिशन, उसका भी आरंभ किया जा रहा है। भारत के हेल्थ सेक्टर में ये एक नई क्रांति ले आएगा। इलाज में आने वाली परेशानियां कम करने के लिए टेक्नोलॉजी का बहुत सुविचारित रूप से उपयोग होगा। प्रत्येक भारतीय को हेल्थ आईडी दी जाएगी। ये हेल्थ आईडी प्रत्येक भारतीय के स्वास्थ्य खाते की तरह काम करेगी। आपके हर टेस्ट, हर बीमारी, आपको किस डॉक्टर के पास कौन सी दवा ली थी, उनका क्या डायग्नोसिस था, कब दी थी, आपकी रिपोर्ट क्या थी, ये सारी जानकारी इस एक हेल्थ आईडी में आपको समाहित की जाएगी। डॉक्टर से अपॉइंटमेंट हो, पैसा जमा करना हो, अस्पताल में पर्ची बनवाने की भागदौड़ हो, तमाम दिक्कतें नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन के माध्यम से अनेक मुसीबतों से मुक्ति मिलेगी और उत्तम स्वास्थ्य के लिए हमारा कोई भी नागरिक सही फैसले कर पाएगा। ये व्यवस्था उसे होने वाली है। सलामी देगा राष्ट्रीय सलाम, सलाम शस्त्र।
मकतूब रियाज मिन जानिब KN वासिफ सऊदी अरब। रियाज में योम आज़ादी तकरीब। दुनिया में कोरोना की वबा की वजह से पिछले मार्च से जितने भी ईद त्योहार आए वो सब रिवायती जोश व खरोश से नहीं मनाए जा सके। इस तरह इस बार योम आज़ादी हिंद तकरीब भी हस्ब साबिक अवामी सतह पर नहीं मनाई गई। सिफारत खाना हिंद रियाज में भी 74वें योम आज़ादी तकरीब भी एक मुख्तसर इज्तिमा के साथ मुनक्किद की गई। सफीर हिंद डॉक्टर औसाफ सईद, मिसेस फराह सईद सिफारत खाने में फौजी कर्नल यस नागपाल के हमरा एम्बेसी यहाते में मुकाम तकरीब पर पहुंचे। सफीर हिंद डॉक्टर औसाफ सईद ने 8:30 बजे कौमी तिरंगा लहराकर तकरीब का आगाज किया। कौमी तराने के बाद सफीर हिंद ने सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद का कौम के नाम खिताब पढ़कर सुनाया। अपने मुख्तसर खिताब में डॉक्टर औसाफ सईद ने बताया कि वंदे भारत मिशन के तहत सऊदी अरब से जुमला 80,000 हिंदुस्तानी तारिकीन वतन वापस भेजे गए हैं। ये वो हिंदुस्तानी थे जिन्हें कुछ नागहानी हालात की वजह से वतन वापस होना जरूरी था। सफीर हिंद ने इस वबा के दौरान जरूरतमंद हिंदुस्तानी बाशिंदों के लिए सिफारत खाने की जानिब से किए गए इक़दाम का मुख्तसर जायजा पेश किया। इब्तिदा में सेक्रेटरी प्रेस एंड इंफॉर्मेशन आसिम अनवर ने मेहमानों का खैर मकदम किया। तकरीब में एम्बेसी स्टाफ और कम्युनिटी की चंद मदऊ करदा शख्सियात ने शिरकत की, जिनकी जुमला तादाद 60 से भी कम थी। इस मौके पर नायब सफीर हिंद डॉक्टर प्रदीप सिंह और दीगर सिफारतकार भी मौजूद थे। ये तकरीब हमेशा एक अवामी तकरीब के तौर पर मुनक्किद हुआ करती थी, जिसमें तमाम हिंदुस्तानी बाशिंदों को शिरकत की इजाजत थी, मगर इस साल कोरोना वबा के पेश नजर सिर्फ मदऊ हजरात ही को दाखिले की इजाजत थी। ला इल्मी की वजह से हिंदुस्तानी कम्युनिटी के अफराद की एक बड़ी तादाद एम्बेसी पर जमा हुई, मगर उन्हें तकरीब में शिरकत का मौका नहीं मिल सका और वो मायूस लौट गए। आजादी के मौजू पर मोहतरमा अजरा नकवी, प्रोफेसर सत्तार साहिर और जनाब सईद नजर का कलाम समाअत फरमाए। मैं अजरा नकवी आप सबको जश्न आज़ादी की मुबारकबाद पेश करती हूँ और एक नज़्म पेश करती हूँ। जश्न आज़ादी मुबारक तुझे ए अर्ज़े वतन, जश्न आबादी मुबारक तुझे ए अर्ज़े वतन, जश्न आज़ादी तुझे मेरा सलाम। याद है मुझको अभी अपने बचपन की वो रोशन सुबह, जश्न आज़ादी के शादां मंजर, सारे वो हुब्बे वतन के नगमे, जिनकी आहंग पे आँखों में दिए जलते थे, जिनके हर लफ्ज़ पे ईकान हुआ करता था, जिनके हर लफ्ज़ पे ईकान हुआ करता था। जश्न आज़ादी में कुर्बान तेरी अज़मत के, जश्न आज़ादी में कुर्बान तेरी अज़मत के, और कुछ तुझसे नहीं मांगती मैं, बस मेरे ख्वाब मुझे लौटा दे, बस मेरे ख्वाब मुझे लौटा दे। वो उम्मीदों की विरासत मेरे ताबिंदा ख्वाब, बेयकीनी की घनी धुंध में गुम गश्ता है, बेयकीनी की घनी धुंध में गुम गश्ता है। अमने आलम के, रवादारी के, बेदारी के ख्वाब, एक नए दौर की तैयारी के ख्वाब, मुझको लौटा दे मेरी अर्ज़े वतन। मेरे पुरखों की विरासत वही रख्शंदा ख्वाब, ताकि मैं अपनी नई नस्ल को भी उनकी अमानत सौंपूं, ताकि मैं अपनी नई नस्ल को भी उनकी अमानत सौंपूं, उनकी आंखों में सजा दूं वही खुश आइंदा ख्वाब, उनकी आंखों में सजा दूं वो खुश आइंदा ख्वाब। योम आज़ादी की मुबारकबाद पेश करता हूँ और योम आज़ादी के पुरमसरत मौके पर एक शेरी तख्लीक़ आपकी खिदमत में पेश करना चाहूँगा। कहा है दिलदार और दिलरुबा है हिंदुस्तान हमारा, दिलदार और दिलरुबा है
ہندوستان ہمارا، ہم طائر چمن ہیں یہ آشیاں ہمارا، ہم طائر چمن ہیں یہ آشیاں ہمارا، مذہب الگ ہے لیکن تہذیب مشترک ہے، ہم گل ہیں رنگ برنگی یہ گلستاں ہمارا، ہم گل ہیں رنگ برنگی یہ گلستاں ہمارا، گاندھی جی اور نہرو آزاد کی مسائی، گاندھی جی اور نہرو آزاد کی مسائی، سارا وطن ہوا ہے جو گل فشاں ہمارا، تاریخ ہم نے لکھی آزادی وطن کی، تاریخ ہم نے لکھی آزادی وطن کی، قربان وطن پہ اپنے ہر نوجوان ہمارا، قربان وطن پہ اپنے ہر نوجوان ہمارا، قربانیاں نہ دیتے ہم جان و مال کی گر، قربانیاں نہ دیتے ہم جان و مال کی گر، اپنی زمین ہوتی نہ آسماں ہمارا، شعر ہے بس میں نہیں کسی کے ہم کو جدا کریں جو، بس میں نہیں کسی کے ہم کو جدا کریں جو، ہم جسم و جان اس کے یہ جسم و جان ہمارا، بس میں نہیں کسی کے ہم کو جدا کریں جو، ہم جسم و جان اس کے یہ جسم و جان ہمارا، تاریخ کا ورق ہیں ہم کو لڑانے والے، تاریخ کا ورق ہیں ہم کو لڑانے والے، پربت سے پوچھ لیجئے یہ رازداں ہمارا، ارے شعر یہ فرقہ پروری اور یہ ذات پات جھگڑے، یہ فرقہ پروری اور یہ ذات پات جھگڑے، ہے گر تو بس یہی ہے زخم نہاں ہمارا، تفریق کیوں کریں ہم سب کو گلے لگا لیں، تفریق کیوں کریں ہم سب کو گلے لگا لیں، ہر ایک وطن کا باسی ہو شادماں ہمارا، تفریق کیوں کریں ہم سب کو گلے لگا لیں، ہر ایک وطن کا باسی ہو شادماں ہمارا، چڑیا کبھی رہا ہے سونے کی اس میں کیا شک، چڑیا کبھی رہا ہے سونے کی اس میں کیا شک، ہو جائے دیس یارو پھر زرفشاں ہمارا، ہو جائے دیس یارو پھر زرفشاں ہمارا، اقبال کا ترانہ سنیے زبان ساحر، اقبال کا ترانہ سنیے زبان ساحر، ہندی ہے ہم وطن ہے ہندوستان ہمارا، ہندی ہے ہم وطن ہے ہندوستان ہمارا، ہندی ہے ہم وطن ہے ہندوستان ہمارا۔ میں سعید نظر کویت سے آپ کی خدمت میں ایک نظم پیش کر رہا ہوں جس کا عنوان ہے میں اور میرا بھارت۔ جب ہم وہاں تھے پیار کے ہی بیج بوئے ہم، اپنے وطن کی مٹی سے چہرے کو دھوئے ہم، بھارت سے ہم نکل کے بھلا کیا نہ کھوئے ہم، کیسے بتائیں آپ کو کہ کتنا روئے ہم۔ پوتی کا میری یہ جو ہنسی ایک گال ہے، دکھتا ہے فون پر اسے چھونا محال ہے، چاروں طرف یہ میرے مصیبت کا جال ہے، یوں ہی گزر رہی ہے یہی میرا حال ہے۔ بیمار ماں کی مجھ کو ملا کرتی ہے خبر، سنتا ہوں بوڑھا ہو چکا آنگن کا بھی شجر، اڑ کر پہنچ نہ پاؤں گا میں اپنے گھر نظر، مجبوریوں کے تیر سے چھلنی ہے بالوں پر، کب کس کے ہم غلام تھے یہ کس نے کہہ دیا،
भारत की मैं दिखाता हूँ तस्वीर आ ज़रा, पहले भी हम निडर थे अभी भी निडर हैं हम, सर तो कटा है अपना मगर ये नहीं झुका। मेरे सिपाहियों की भी हिम्मत की दाद दें, उनको नहीं ये खौफ के अब वो जिए मरें, उनको यही है फिक्र के सरहद पर ही खड़े, तरगीब दें के बच्चों को वो ऐसे ही बने। मंजर यहाँ के खूब ही भाते हैं दोस्तों, आते हैं जो भी दिल से ही आते हैं दोस्तों, मकसद यहाँ पे अपना वो पाते हैं दोस्तों, मेहमा को हम तो सर पे बिठाते हैं दोस्तों। दरिया पहाड़ बहर सभी कुछ तो है यहाँ, तारीफ करते इसकी नहीं थकती ये जुबां, ऐसा मिलेगा मुल्क तुम्हें फिर से अब कहाँ, कर ले यकीन इस पे मियाँ कर न तू गुमा। जिस्मों को दे के जख्म हुए खुश वो सच मगर, दुश्मन हिले हमारे जिगर अपना देख कर, मांगी नहीं किसी से कोई चीज़ उम्र भर, आज़ाद हम हुए हैं यहाँ अपने ज़ोर पर। दुनियाए फ़न में हम भी हैं मारूफ सच है यार, अपने भी पास नज़्म गज़ल और हैं सितार, रखते हैं अपने हाथ में ताकत भी बेशुमार, दुश्मन दिखाए आँख तो कर देंगे उस पे वार। आता है हमको अपने तिरंगे पे प्यार प्यार, हम अपनी जान लुटाएंगे इस पर हजार बार, मेरी दुआ है रस्ते में इसके न आए खार, ऐ हिंद तेरे कदमों में फूलों की हो कतार, ऐ हिंद तेरे कदमों में फूलों की हो कतार। लीजिए हाजिर है प्रोग्राम वरक वरक चेहरा, किताबों पर तबसरे और अलंकारों के तारुफ पर मुश्तमिल हमारा प्रोग्राम वरक वरक चेहरा। वरक वरक चेहरा में प्रोफेसर मोहम्मद अनवारुल्लाह अनवर के मजमूए कलाम शम्मे हयात पर तबसरा मुलाहिजा फरमाएं। अनवारुल्लाह अनवर पेश लफ्ज में लिखते हैं, कोई ख्याल, कोई मुशाहिदा, कोई तजुर्बा, कोई एहसास, कोई जज्बा, कोई खुशी, कोई अलम, कोई उलझन, कोई कशमकश, कोई खलिश, कोई अंदेशा, कोई तमन्ना, कोई अज़्म, कोई कैफियत, कोई मुश्किल, कोई राहत, अलगरज जिंदगी का कोई गोशा ऐसा नहीं जिसको गज़ल की उसत में समोया न जा सके। जिंदगी की तलखी हो कि उसकी रानाई, मौत का खौफ हो कि उसका सुकून, हुस्न की तारीफ हो कि इश्क की नाउम्मीदी, गम रोजगार हो कि जहद हयात, कुदरत की पुरकारी हो कि फलक की बेमहरी, पसपाई हो कि नाउमीदी, अपना गम हो कि पराये का दर्द, फिक्र का कोई पहलू हो कि जिंदगी का कोई फलसफा, वस्ल हो कि इंतजार या तसव्वुर की कोई लहर, बस एक कायनात है जो इस सिन्फ का मौजू है। मगर इन मज़ामीन या मौजूआत का ताल्लुक बराह रास्त शायर की शख्सियत से होता है। शायरी जिंदगी का रद्द अमल है, शायरी दाखिली तहजीब से पैदा होती है। शेर कहने का फन तो हासिल किया जा सकता है, मगर अच्छी शायरी अच्छे दिल ही से तख्लीक हो सकती है। एक गैर हसास शख्स मुकम्मल शायर नहीं हो सकता। मुमकिन है शेर कह ले। एक नादर्द आशना आदमी फन्नी सलाहियतों से आरास्ता होकर शेर नज्म कर सकता है, मगर एक महज़्ज़ब और दर्दमंद शायर की शेरियत इल्हाम की बुलंदियों को छू लेती है। प्रोफेसर मोहम्मद अनवारुल्लाह अनवर के मजमूए कलाम शम्मे हयात पर प्रोफेसर सत्तार साहिर का तबसरा मुलाहिजा फरमाएं। प्रोफेसर अनवरुल्लाह अनवर और शम्मे हयात। मानवी एतबार से रिश्ता एक जामे लफ्ज़ है और रिश्तों के कई नाम हैं, ताहम कुछ ऐसे भी हैं जिनको कोई ख़ास नाम खून के रिश्तों जैसा तो नहीं दिया जा सकता। मिसाल के तौर पर उस्ताद और शागिर्द के माबैन रिश्ता। उस्ताद और शागिर्द के इस रिश्ते को क्या नाम दिया जा सकता है? कोई अच्छा सा
یہ انتہائی مقدس رشتہ ہے۔ انسانیت پر اس کے اثرات مثبت اور دیرپا ثابت ہوئے ہیں، حتیٰ کہ افراد اور قوموں کی تقدیریں بدل گئیں۔ خاکسار عبدالستار ساحر اور پروفیسر محمد انور اللہ انور، جنہیں ہزاروں نے کلیجے سے لگا رکھا تھا، انہیں مرحوم لکھتے ہوئے کلیجہ منہ کو آتا ہے کہ درمیان یہی رشتہ ہے۔ راکھنگ گریجویشن میں تھا کہ شعبہ انگریزی گورنمنٹ کالج فارمین کڑپا میں پروفیسر انور نے لیکچرر کی حیثیت سے جائزہ لیا۔ حلیہ اور انداز منصب کے شائع نشان تھا، از حد سنجیدگی سے پڑھاتے تھے اور طلبہ و طالبات کو متاثر ہی نہیں بلکہ مرعوب کر دیتے تھے۔ انگریزی ماڈرن لینگویج ہونے کی بنا پر جماعتیں معیاری ہوتی تھیں۔ پروفیسر انور کی مذکورہ حیثیت سے شناخت کو کچھ ہی دن ہوئے تھے کہ راقم الحروف نے انہیں شہر کڑپا کی نثری محفلوں میں خطاب کرتے ہوئے اور شعری نشستوں میں اپنا اردو کلام سناتے ہوئے دیکھا اور حیرت میں پڑ گیا کہ رب لم یزل نے پروفیسر انور اللہ کو کس قدر شستہ ادبی ذوق عطا فرمایا ہے۔ پروفیسر صاحب خلیق اور مخلص انسان تھے۔ وہ اپنے شاگردوں کو نہایت عزیز رکھتے اور شفقت سے پیش آتے تھے۔ ایک مہذب انسان، شفیق استاد اور اعلیٰ تعلیم سے آراستہ ہونے کی بنا پر پروفیسر انور اللہ کو اس میں بامسمہ کہا جا سکتا ہے۔ پروفیسر صاحب شرافت اور مروت کا ایک مجسمہ تھے۔ انہوں نے ہر رشتے کے تناظر میں مذکورہ صفات کا ثبوت دیا ہے۔ انہوں نے اردو زبان و ادب کی اپنے انداز میں بہت خدمت کی اور اس سے کہیں زیادہ خدمت کا جذبہ رکھتے تھے۔ انہیں قوم کی موجودہ حالت پر ترس آتا تھا اور قوم کی فلاح و بہبودی پر نوجوانوں کو آمادہ کرنے کی تاحیات ممکنہ کوشش کرتے رہے، لیکن پروفیسر انور اللہ انور نے کبھی نہ ستائش کی تمنا کی اور نہ ہی صلے کی پرواہ۔ پروفیسر انور کی شخصیت اس شعر کے مصداق رہی: امجد جہاں میں نام کی پرواہ نہیں مجھے، امجد جہاں میں نام کی پرواہ نہیں مجھے، تا حد صحیح کام کیے جا رہا ہوں میں۔ پروفیسر انور کی مادی شمع حیات کو اصول فطرت کے عین مطابق ایک نہ ایک روز تو بجھنا تھا، اور وہ 3 اگست 2009 کو ہمیشہ کے لیے خاموش ہو گئی۔ تاہم ان کی روحانی شمع حیات آج بھی منور اور زوپاش ہے، ان کے شعری مجموعے شمع حیات کی شکل میں۔ یہ شعری مجموعہ غزلوں پر مشتمل ہے، جس کی شروعات پروفیسر انور نے بالترتیب حمد باری تعالیٰ اور نعت رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم سے کی ہے۔ حمد کا مطلع ملاحظہ فرمائیں: وجود اول، وجود دائم، وجود یکتا، وجود ہر سو، مشرح نابود ایک نقطہ، تو بحر وسط تو بود ہر سو۔ بارگاہ رسالت مآب میں گلہائے نظرائے عقیدت پیش کرتے ہوئے کہتے ہیں: شعور و عشق کی ایمان منتہا کی قسم، شعور و عشق کی ایمان منتہا کی قسم، ہیں آپ مظہر نور خدا، خدا کی قسم۔ زندگی اور زمانے کا سلوک اور شاعر کے ذاتی اور انفرادی تجربات و نظریات اس کے تصور حیات اور دیگر بنیادی تصورات کو متشکل اور متعین کرتے ہیں۔ پروفیسر انور اپنے منفرد طرز کے مظاہرے سے نیز مضامین سے اس سمت قارئین کو متوجہ کرتے ہیں۔ بالخصوص انہوں نے غم جانا اور غم حیات کو غزل کی زبان میں اس طرح پیش کیا ہے کہ اشعار میں معنوی وسعت پیدا ہو گئی ہے اور دل نشینی و دل آویزی بھی۔ اشعار ملاحظہ فرمائیں: اب ہے آمادہ نکھرنے کے لیے طرز سخن، اب ہے آمادہ نکھرنے کے لیے طرز سخن، غم تیرا افکار کو میرے جوانی دے گیا۔ اے دل میری حیات سے شادابیاں نہ مانگ، اے دل میری حیات سے شادابیاں نہ مانگ، صحرا کے بیچ بیٹھ کے سیرابیاں نہ مانگ۔ ایک ایک گام کرتا ہے تلووں کا خون طلب، ایک ایک گام کرتا ہے تلووں کا خون طلب،
راہ حیات میں کبھی آسانیاں نہ مانگ، تنگ ظرفی ہے کہ ارمان حدود غم کریں، تنگ ظرفی ہے کہ ارمان حدود غم کریں، خود فراموشی کو درد بے قرار بھی چاہیے۔ شاعر کے کلام میں پایا جانے والا درد اس کی شاعری کو مقبول اور ہر دل عزیز بنا دیتا ہے، کیونکہ اس کا تعلق دل سے ہوتا ہے۔ پروفیسر انور کی غزلیں دل کو تڑپا دینے کی صلاحیت رکھتی ہیں۔ سوز الفت تھا ادھر اور ادھر درد حیات، شب میں جاگے نہ بنی صبح کو سونے سے رہے۔ غم جانا غم دنیا غم ہستی غم حسرت، غم جانا غم دنیا غم ہستی غم حسرت، ہمیں جینا ہی ہے سو ہم بہانہ ڈھونڈ لیتے ہیں۔ میرا غم تھا کہ حشر کا عالم، میرا غم تھا کہ حشر کا عالم، گرے یہ دل پلک پلک پہنچا۔ پروفیسر انور کے یہاں درد و غم مصائب نہیں ڈھاتے، بلکہ اپنے توازن اور ضبط سے سہارا دیتے ہیں۔ یہاں غم میں بھی شرمساری و سرمستی کا احساس ہوتا ہے۔ نت نئے غم میرا دمساز دیا کرتا تھا، نت نئے غم میرا دمساز دیا کرتا تھا، مجھ کو جینے کے وہ انداز دیا کرتا تھا۔ تیرا احساس ہی تھا حسن تصور میرا، تیرا احساس ہی تھا حسن تصور میرا، غم تیرا فکر کو پرواز دیا کرتا تھا۔ درد کو محرم حیات کہو، ہر مسرت کو بے وفا سمجھو، اسی کو کہتے ہیں انور غم جہاں ہم لوگ، اسی کو کہتے ہیں انور غم جہاں ہم لوگ، وہ ایک درد جو ہر ایک خوشی سے آگے ہے۔ برسر اقتدار طبقے کے ظلم و ستم کا پروفیسر انور کو بھی احساس تھا، نیز انسانوں کی خود غرضی اور اقدار کی پامالی کو بھی انہوں نے شدت سے محسوس کرتے ہوئے اشاروں میں بہت کچھ کہہ دیا ہے۔ زبان عدل ہے چپ اور حراستیں گمسم، زبان عدل ہے چپ اور حراستیں گمسم، ہوا ہے جرم تو کیوں ہے شہادتیں گمسم، مقام قتل سے ایوان عدل تک انور، مقام قتل سے ایوان عدل تک انور، ضمیر وقت کی ہیں سب صداقتیں گمسم۔ شاید کسی حق گو کو سولی پہ چڑھایا ہے، یہ شہر مسرت میں ڈوبا ہے سراپا کیوں، میرا ظاہر میرے باطن سے پھر مختلف نکلا، بہت چاہا کہ مجھ پر اعتبار دوستاں آئے۔ پروفیسر انور کے بعض اشعار میں شان بے نیازی کی جھلکیاں نظر آتی ہیں۔ وہ اس بات پر خوش ہیں کہ کسی کے ممنون احسان نہیں ہوئے، ناصور تمنا کو تدبیر مداوا کیوں، ناصور تمنا کو تدبیر مداوا کیوں، سوغات مشیت پر احسان مسیحا کیوں، دشمن سے مانگتا ہے سہارا تیرا وجود، دشمن سے مانگتا ہے سہارا تیرا وجود، کیا تیری روح میں طلب ہم سری نہیں۔ پروفیسر انور کی غزلوں میں یہ اشارے ملتے ہیں کہ انہوں نے زندگی کے خوب و خراب کو دیکھا، انتشار و خلفشار کا جائزہ لیا اور اچھے برے کو بھی پرکھا، تاہم پوری وفاداری کے ساتھ زندگی گزاری۔ آداب خیر میں یہ تکلف بھی ہے شریک، آداب خیر میں یہ تکلف بھی ہے شریک، دشمن کے واسطے بھی دعا کر لیا کریں۔ لوگ چہروں کو چھپائے ہوئے پھرتے ہیں یہاں، لوگ چہروں کو چھپائے ہوئے پھرتے ہیں یہاں، شہر کے بیچ کوئی آئینہ بردوش نہ ہو۔ انور ملاؤ ہاتھ تو نظریں پڑھا کرو، انور ملاؤ ہاتھ تو نظریں پڑھا کرو، کچھ لوگ ساتھ رکھتے ہیں خنجر تراش کر، جہاں کا کیا ہے جہانے جناب انور کو، جہاں کا کیا ہے جہانے جناب انور کو، کبھی تو نیک کبھی تو خراب کہہ ڈالا۔ تضادات جہاں میں حسن پوشیدہ ہے جینے کا، خوشی کا لطف لینا تھا تو پھر رونا ضروری تھا۔ پروفیسر انور نے زندگی کے اس اصول اور راز کو پا لیا تھا کہ تکلیف کے بعد ہی راحت نصیب ہوتی ہے۔ چنانچہ کہتے ہیں جبل میں دشت میں بھٹکو تو پھر جا کر مکاں آئے،
जब लुमे दश्त में भटको तो फिर जाकर मकां आए, गुबारे राह से गुजरो तो सहने गुलिस्तां आए। प्रोफेसर अनवर की इनफरादियत है कि मुश्किल रदीफ़ों में भी अच्छे अशार कहकर अपनी शम्ए हयात की रोशनी को फजूं किया। रोशनी रंगतें महक खुशबू, रोशनी रंगतें महक खुशबू, शाख गुल बुलबुलें चहक खुशबू। अब के वो सख्त गिर है मौसम के धूप में, अब के वो सख्त गिर है मौसम के धूप में, तरसा किए हैं छाँव को आराम के दरख्त। अपने हैं ये नसीब तेरे गम से क्या गिला, अपने हैं ये नसीब तेरे गम से क्या गिला, बेरंग है हयात तो मौसम से क्या गिला। गिरफ्त दीद में है मंजिले हयात देख तो, कुछ और अज़्म को बढ़ा क़दम कुछ और तेज़ कर। खुलजुमो बहर से गहरी मेरी गहराई ये दिल, बेकरानी सितम मांगे है गम ख़ार ये दिल। मैं एक शम्मे मोहब्बत अंजुमन में छोड़ जाता हूँ, मैं एक शम्मे मोहब्बत अंजुमन में छोड़ जाता हूँ, तुम्हारे काम ये आए न आए तुम मगर रखो। शम्मे हयात के मुताले से यह वाज़ेह होता है कि प्रोफेसर अनवरुल्लाह अनवर की शायरी का महबूब तरीन मौजू गम जाना, गम दौरा और गम हयात है, जिसने उनकी गज़लों को मानी ख़ेज़ बना दिया है और जिसका इजहार उन्होंने इंतहाई खुलूस और दर्दमंदी से किया है। ख़ुद उनके अल्फाज में उठ गया दुनिया से अनवर हाँ मगर जाते हुए, उठ गया दुनिया से अनवर हाँ मगर जाते हुए, एक तसव्वुर एक सदा एक सोज़ जानी दे गया। जिसकी बिना पर प्रोफेसर अनवरुल्लाह अनवर की शायरी गहराई, गहराई और तासीर की हामिल बन गई है। लीजिए हाजिर है प्रोग्राम वरक वरक चेहरा, किताबों पर तबसरे और अलंकारों के तारुफ पर मुश्तमिल हमारा प्रोग्राम वरक वरक चेहरा।